मौरख तिबरी के मुताबिक खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुक्म दिया, सिर्फ आंखें 1000 तीर अंदाज खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म के ऐन मुताबिक आहिस्ता आहिस्ता खंदक तक गए। दीवार पर दुश्मन के सिपाही हंस रहे थे और बेपरवाही से खड़े थे। उन्हें मुसलमानों का कोई इरादा नजर नहीं आ रहा था कि वो खंदक को फलांगने की कोशिश करेंगे। खंदक के करीब पहुंचकर उन 1000 तीर अंदाजों ने ऊपर देखा, इधर उधर देखा, खंदक में देखा और अहमकों सी हरकतें की। आतिश परस्तों के तीर अंदाजों ने उन पर तीर चलाने की जरूरत महसूस न की। हालांकि मुसलमान तीर अंदाज उनकी जद में थे। अचानक मुसलमान तीरंदाजों ने तरकशों में से एक एक तीर निकाला, पलक झपकते तीर कमानों में डाले, कमाने आगे रख के दुश्मन की आंखों के निशाने लिए और तीर छोड़ दिए। 1000 तीरों में से बेशतर आतिश परस्तों के तीरंदाजों की एक एक आंख में उतर गए। मान बाद मुसलमान तीरंदाजों ने 1000 तीर छोड़े, फिर 1000 और। ये कहना सही नहीं हो सकता कि मुसलमानों का कोई भी तीर खता नहीं गया। तारीखों में लिखा है कि ज्यादा तीर दुश्मन की आंखों में लगे और शहर में ये खबर तेज हवा की तरह फैल गई कि हमारे सैकड़ों सिपाहियों की आंखें जाया हो गई हैं। अब उन सैकड़ों सिपाहियों को शहर पनाह से उतारा गया तो शहर के लोगों ने हर एक की एक एक आंख में तीर उतरा हुआ और उन जख्मियों को करबनाक आहुजारी करते देखा। एक अंग्रेज मुबस्सिर सर वॉल्टर ने मुतअद्दिद मौरखों के हवाले से लिखा है कि मुसलमानों की तरफ से 3000 तीर इतनी तेजी से चले कि आतिश परस्त अपने आप को बचा ही न सके और तीर जिनकी आंखों में ना लगे उनके चेहरों में उतर गए। चूंकि फारस के ये सिपाही और उनकी मदद को आए हुए ईसाई शहर पनाह पर घने हुजूम की तरह खड़े थे, इसलिए कोई तीर जाया न गया होगा। तीर ने एक एक आदमी को जख्मी किया। तिबरी की तहरीर के मुताबिक अंबार के मुहासरे को जातुल अयून यानी आंखों की तकलीफ भी कहा जाता रहा है। मुसलमानों के इस वार ने शहर के लोगों पर ही नहीं फारस की फौज पर भी खौफ तारी कर दिया। मुसलमानों ने तो जादू का करतब दिखा दिया था। साबात का आतिश परस्त हाकिम शेरजाद दानिशमंद और दूर अंदेश आदमी था। उसने भांप लिया कि उसकी फौज में जो लड़ने का जज्बा मौजूद था वो मांद पड़ गया है। उसे ये भी एहसास था कि उसकी फौज पहली शिकस्तों की भी डरी हुई है। चुनाचे मजीद कत्ल गारत को रोकने के लिए उसने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से सुलह करने का फैसला कर लिया। उसने 2 उमरा को किले के बाहर भेजा। खंदक के करीब आकर उन 2 अमीरों ने मुसलमानों से पूछा कि उनका सालारे आला कहाँ है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को इत्तला मिली तो वो आ गए। हमारे अमीर शेरजाद ने हमें भेजा है। शेरजाद के भेजे हुए 2 आदमियों में से एक ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, हम आपसे सुलह करना चाहते हैं, लेकिन ऐसी शराइत पर जो हमारे लिए काबिल कबूल हो। अगर सुलह हो जाए तो शेरजाद अपनी फौज को साथ लेकर अंबार से चला जाएगा। शेरजाद से कहो कि शर्तें मनवाने का वक्त गुजर गया है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अब शर्तें हमारी होंगी और तुम लोग हथियार डालोगे। दोनों आदमी वापस चले गए और शेरजाद को खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का पैगाम दिया। शेरजाद ने अपने सालारों की तरफ देखा। हम इतनी जल्दी हथियार नहीं डालेंगे, एक सालार ने कहा। हमारे पास फौज की कमी नहीं, दूसरे सालार ने कहा। मुसलमान खंदक से आगे नहीं आ सकते। शेरजाद ने सर हिलाया। ये ऐसा इशारा था जिससे पता नहीं चलता था कि वो शहर का दिफा जारी रखना या खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के पैगाम पर गौर करके कोई और फैसला करना चाहता है। उसके सालारों ने उसके इशारे को जंग जारी रखने का हुक्म समझा और वो शहर पनाह पर आ गए। 1000 मुसलमान तीरंदाज जिन्होंने अंबार के 2000 से जायद सिपाहियों की आंखें निकाल दी थी, पीछे हट गए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने शहर के इर्द गिर्द एक और चक्कर लगाया। अब वो सिर्फ खंदक को देख रहे थे। उन्होंने खंदक पार करने का तहैया कर लिया। एक जगह खंदक की चौड़ाई कम थी, लेकिन इतनी कम नहीं थी कि दूर से घोड़ा दौड़ाते लाते और वो खंदक फांद जाता। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के दिमाग में एक तरीका आ गया। उन्होंने हुक्म दिया कि अपनी फौज के साथ जितने ऊंट कमजोर या बीमार हो गए हैं उन्हें आगे ले आओ। ऐसे बहुत से ऊंट थे जो पूरा सामान उठाने के काबिल नहीं रहे थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म से उन ऊंटों को ज़िबह करके खंदक में उस जगह फेंकते गए जहां खंदक कम चौड़ी थी। इतने ऊंट ज़िबह करके खंदक में तरतीब से फेंक दिए गए कि एक पुल बन गया। अल्लाह ने तुम्हारे लिए गोश्त और हड्डियों का पुल बना दिया है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बुलंद आवाज से कहा, अब हम खंदक के पार जा सकते हैं। ऊंटों का ये पुल हमवार नहीं था। उनके ढेर पर चलना खतरनाक था। पांव फिसलते थे, लेकिन गुजरना बड़ी तेजी से था। इशारा मिलते ही प्यादा मुजाहिदीन कूदते फलांगते इस अजीब पुल से गुजरने लगे। चंद एक मुजाहिदीन फिसले और गिरे और वो पानी में से निकलकर ऊंटों की टांगें, गर्दनें वगैरह पकड़ते ऊपर आ गए। शहर पनाह से दुश्मन के तीर अंदाजों ने तीरों का मी बरसा दिया। उधर आंखें फोड़ने वाले मुसलमान तीर अंदाजों ने बड़ी तेजी और महारत से तीर अंदाजी जारी रखी। अब उनकी तादाद 1000 नहीं, खासी ज्यादा थी। ऊंटों के पुल से गुजरने वालों में कई मुजाहिदीन तीरों से जख्मी हो रहे थे, लेकिन वो रुके हुए सैलाब की तरह खंदक से पार जाते और फैलते रहे।
مورخوں نے لکھا ہے کہ مسلمانوں کا یہ اقدام غیر معمولی طور پر دلیرانہ تھا۔ وہ زخمی تو ہوئے، شہید بھی ہوئے، لیکن انبار کی فوج پر اس اقدام کا جو اثر ہوا وہ اس کے سپاہیوں کے لڑنے کے جذبے کے لیے مہلک ثابت ہوا۔ ان پر مسلمانوں کی دہشت پہلے ہی غالب تھی، اب انہوں نے مسلمانوں کا یہ عجیب طریقہ دیکھا کہ اپنے اونٹ ذبح کر کے پل بنا دیا اور تیروں کی بوچھاڑوں میں اس پل سے گزرنے لگے تو دیوار سے برسنے والے تیروں میں کمی آ گئی۔ دشمن کے تیر انداز زخمی ہو کر کم ہو رہے تھے اور ان میں بھگدڑ کی کیفیت بھی پیدا ہو گئی تھی۔ خندق پھلانگنے والا صرف ایک دستہ تھا۔ اس دستے کا جوش و خروش اس وجہ سے بھی زیادہ تھا کہ خود خالد رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ تھے اور سب سے پہلے مرے ہوئے اونٹوں پر سے گزرنے والے خالد رضی اللہ عنہ تھے۔ تیر ان کے دائیں بائیں سے گزر رہے تھے اور ان کے قدموں میں زمین میں لگ رہے تھے، مگر خالد رضی اللہ عنہ یوں بے پرواہ تھے جیسے ان پر بارش کے قطرے گر رہے ہوں۔ اللہ اکبر کے نعروں کی گرج الگ تھی اور اس گرج میں اللہ کی رجعت اور برکت تھی۔ شہر کے لوگوں کا یہ عالم تھا کہ بھاگتے دوڑتے پھر رہے تھے۔ شہر پناہ سے ان کے زخمی سپاہیوں کو اتارتے تھے تو لوگ ان کی گردنوں میں، چہروں میں اور سینوں میں ایک ایک، دو دو اور تین تین تیر اترتے ہوئے دیکھتے تھے۔ زخمیوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی اور وہ شہر میں خوف و ہراس زیادہ ہوتا جا رہا تھا۔ لوگوں نے چلانا شروع کر دیا، سمجھوتا کر لو، صلح کر لو، دروازے کھول دو۔ شیرزاد کے لیے صورتحال بڑی تکلیف دہ تھی۔ وہ دانش مند آدمی تھا۔ اس نے جب لوگوں کی آہوزاری سنی اور جب بچوں اور عورتوں کو خوف کی حالت میں پناہوں کی تلاش میں بھاگتے دوڑتے دیکھا تو اسے احساس ہوا کہ یہ معصوم بے گناہ مارے جائیں گے۔ انہیں بچانے کا اس کے پاس ایک ہی ذریعہ تھا کہ ہتھیار ڈال دے۔ اس نے اپنے سالار اعلیٰ کو بلایا اور کہا کہ وہ مزید خون خرابہ روکنا چاہتا ہے۔ نہیں، سالار اعلیٰ نے کہا، ابھی کوئی فیصلہ نہ کریں، مجھے ایک کوشش کر لینے دیں۔ شیرزاد خاموش رہا۔ سالار اعلیٰ شہر پناہ کے اوپر اپنی سپاہ کی کیفیت دیکھ رہا تھا جو بڑی تیزی سے مخدوش ہوتی چلی جا رہی تھی۔ اس نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ مسلمان خندق عبور کر آئے ہیں۔ اس نے ایک جرأت مندانہ فیصلہ کیا۔ اس نے ایک دستہ چنے ہوئے سپاہیوں کا تیار کیا اور قلعے کا دروازہ کھول کر اس دستے کو باہر لے آیا۔ اس دستے نے ان مسلمانوں پر حملہ بول دیا جو خندق عبور کر کے آئے تھے۔ خندق کے دوسرے کنارے کھڑے مسلمانوں نے دشمن کے اس دستے پر تیر چلانے شروع کر دیے۔ اس دستے کا مقابلہ مسلمانوں کے ایسے دستے کے ساتھ تھا جس کے قائد خالد رضی اللہ عنہ تھے۔ مسلمانوں کے تیروں کی بوچھاڑوں سے آتش پرستوں کے دستے کی ترتیب اور یکسوئی ختم ہو گئی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اس دستے کو اس طرح لیا کہ اپنے دستے کو دیوار کی طرف رکھا تاکہ خندق کی طرف سے مسلمان تیر انداز دشمن پر تیر برساتے رہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ اس دستے کو خندق کی طرف دھکیلنا چاہتے تھے۔ گمسان کا معرکہ ہوا۔ آتش پرستوں کے کئی سپاہی خندق میں گرے اور باقیوں کے قدم اکھڑ گئے۔ اس دستے کے سالار نے اس ڈر سے دروازہ بند کرا دیا کہ مسلمان اندر آ جائیں گے۔ دروازہ بند ہوتے ہوتے دشمن کے اس دستے کے بچے کچھ سپاہی بھاگ کر اندر چلے گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ شہر پناہ کا جائزہ لینے لگے۔ وہ مجاہدین کو اس دیوار پر چڑھانا چاہتے تھے جو آسان نظر نہیں آتا تھا۔ انہیں معلوم نہ تھا کہ دیوار کی دوسری طرف ایرانی فوج اور شہر کے لوگوں کی حالت کیا ہو چکی ہے۔ قلعے کا دروازہ ایک بار پھر کھلا۔ اب دروازے میں صرف ایک آدمی نمودار ہوا۔ اس کے پیچھے دروازہ بند ہو گیا۔ اس نے ہاتھ اوپر کر کے بلند آواز سے کہا کہ وہ شہر کا ایلچی ہے اور صلح کی بات کرنے نکلا ہے۔ اس کے ساتھ ہی شہر پناہ سے تیر برسنے بند ہو گئے۔ اے آگ کے پوجنے والے! جب اسے خالد رضی اللہ عنہ کے سامنے لے کر گئے تو خالد رضی اللہ عنہ نے اس سے پوچھا، اب تو کیا خبر لایا ہے؟ کیا زرتشت نے تم لوگوں سے نظریں پھیر نہیں لیں؟ کیا اب بھی تم لوگ اللہ کو نہیں مانو گے؟ اے اہل مدینہ، میں کسی اور سوال کا جواب نہیں دے سکتا۔ ایلچی نے کہا، میں حاکم سابات شیرزاد کا ایلچی ہوں۔ شیرزاد نے کہا ہے کہ تم لوگ اسے اور اہل فارس کو شہر سے چلے جانے کی اجازت دے دو تو شہر تمہارے حوالے کر دیا جائے گا۔ تبری اور واقدی لکھتے ہیں کہ خالد رضی اللہ عنہ یہ شرط بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ انہوں نے ایک بار پھر شہر کی دیوار کی بلندی دیکھی اور سوچا کہ اس پر کس طرح چڑھا جا سکتا ہے، لیکن بہت مشکل تھا۔ حاکم سابات شیرزاد سے کہو کہ خالد بن ولید اس پر رحم کرتا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، اسے کہو کہ وہ فارس کے فوجیوں کو ساتھ لے کر شہر سے نکل جائے، لیکن وہ ان گھوڑوں کے سوا جن پر وہ سوار ہوں گے اپنے ساتھ کچھ نہیں لے جا سکیں گے۔ وہ اپنا سب مال اموال پیچھے چھوڑ جائیں گے اور وہ ہماری فوج کے سامنے سے گزریں گے۔ اگر اسے یہ شرط منظور نہ ہو تو اسے کہنا کہ تیار ہو جائے اسی تباہی کے لیے جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔ ایلچی واپس چلا گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے شہر کے ارد گرد اپنا حکم پہنچا دیا کہ تیر اندازی روک لی جائے۔ کچھ دیر بعد شہر کا دروازہ ایک بار پھر کھلا۔ بہت سے سپاہی بڑی موٹی لکڑی کا ایک 5-6 گز چوڑا اور بہت لمبا تختہ اٹھائے باہر نکلے۔ تختے کے ساتھ رسے بندھے ہوئے تھے۔ انہوں نے تختہ خندق کے کنارے پر کھڑا کیا اور رسے پکڑ لیے۔ پھر یہ رسہ
आहिस्ता आहिस्ता खंदक पर गिरने लगा और इसका ऊपर वाला सिरा खंदक के बाहर वाले किनारे पर जा पड़ा। ये पुल था जो शेरजाद और उसकी फौज के गुजरने के लिए खंदक पर डाला गया था। सबसे पहले जो घोड़ा बाहर आया उसकी सजदज बताती थी कि शाही अस्तबल का घोड़ा है। उसका सवार बिला शक्को शुबा हाकिम साबाद शेरजाद था। उसके पीछे उसकी बची कुची फौज बाहर निकली। प्यादे भी थे, सवार भी। उनमें जख्मी भी थे जो अपने साथियों के सहारे चल रहे थे। वो अपने मरे हुए साथियों की लाशें जहां थी वहीं छोड़ गए थे। ये शिकस्त खुर्दा फौज मातमी जुलूस की तरह जा रही थी और मुसलमान खामोशी से इस जुलूस को देख रहे थे। किसी ने उनका मजाक न उड़ाया, फप्ती न कसी, फतह का नारा तक न लगाया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु घोड़े पर सवार एक तरफ खड़े देख रहे थे। वो थके हुए नजर आते थे, लेकिन चेहरे पर फतह की रौनक और जुबान पर अल्लाह के शुक्राने के कलिमात थे। ये जुलाई 633 ईस्वी का एक दिन था। जब आखिरी सिपाही भी निकल गया तो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु मुजाहिदीन के आगे आगे शहर के दरवाजे में दाखिल हुए। आगे शहर के उमरा और रऊसा दस्त बस्ता खड़े थे। शहर के लोगों का शोर गुल सुनाई दे रहा था। इस तरह की आवाजें सुनाई दे रही थीं, वो आ गए हैं मुसलमान, भागो, छुप जाओ। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु घोड़े से उतरे। अंबार के उमरा वगैरह ने उन्हें तोहफे पेश किए। शहर के लोग हमसे डर क्यों रहे हैं? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उमरा से कहा, इन्हें कहो कि इन पर कोई इल्जाम नहीं, हमने इस शहर को फतह किया है, शहर के लोगों को नहीं। इन्हें कहो कि हम अमन और दोस्ती लेकर आए हैं। हम जिजिया जरूर लेंगे, लेकिन बिला वजह किसी की जान नहीं लेंगे। हम किसी की बेटी पर अपना हक नहीं जताएंगे, किसी के मालो दौलत को हाथ नहीं लगाएंगे। हम सिर्फ उनके माल अमवाल को अपने कब्जे में लेंगे जो हमसे शिकस्त खाकर चले गए हैं। जाओ, अपने लोगों को हमारी तरफ से अमन और सुकून का पैगाम दो। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी फौज को एक हुक्म तो ये दिया कि जो लोग उनके खिलाफ लड़कर चले गए हैं उनके घरों से कीमती सामान उठाकर एक जगह इकट्ठा कर लिया जाए, और दूसरा हुक्म ये कि शहर में घूम फिर कर यहीं के लोगों को दोस्ती और अमन का तासुर दिया जाए, और ये भी कि लूट मार नहीं होगी। शहर पना पर गिद्ध उतर रहे थे। वहाँ आतिश परस्त सिपाहियों की लाशें पड़ी थीं। शदीद जख्मी बेहोशी की हालत में इधर उधर पड़े हुए थे। शहर की फजा में मौत की बू थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु उस मकान में गए जिसमें शेरजाद रहता था। वो तो महल था। दुनिया की कौन सी आसाइश और ज़ेबाइश थी जो उस महल में नहीं थी? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु जो जमीन पर सोने के आदी थे, हैरान हो रहे थे कि एक इंसान ने अपने आप को दूसरे से बरतर समझने के लिए कितनी दौलत खर्च की है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुक्म दिया कि बेशकीमत अशिया को माले गनीमत में शामिल कर लिया जाए और खजाना ढूंढा जाए। खजाना मिलते देर न लगी। इसमें सोने और हीरे जवाहरात के अंबार लगे हुए थे। इर्द गिर्द के कबीलों के सरदार इताअत कबूल करने के लिए खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आने लगे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने जिज़िये की रकम मुकर्रर करके उसकी वसूली का हुक्म दिया। इसी दौरान जासूस ने आकर बताया कि फारस की फौज ऐनुत तमर में इकट्ठी हो गई है और अब मुकाबला बड़ा सख्त होगा। मदाइन में आतिश परस्त शहनशाहियत का महल उसी तरह खड़ा था जिस तरह अपने शहनशाहों की जिंदगी में खड़ा रहता था। ये किसरा का वो महल था जिसे जंगी ताकत की अलामत समझा जाता था। इसके बाहर वाले दरवाजे के दाएं बाएं दो बब्बर शेर बैठे रहते थे। ये किसरा की हैबत और दहशत की अलामत थे, लेकिन ये गोश्त पोस्त के नहीं, पत्थरों के तराशे हुए मुजस्समे थे। इन मुजस्समों और महल के दरमियान एक मीनार खड़ा था जो ऊपर से गोल और मीनार की गोलाई से ज्यादा बड़ा था। इस जगह अलाव हर वक्त दहकता रहता था। जब ये मीनार तामीर हुआ था, इसके ऊपर पुरोहितों ने ये आग जलाई थी। कई नस्लें पैदा हुई और अगली नस्लों को जन्म देकर दुनिया से रुखसत हो गईं, लेकिन ये अलाव दहकता रहा। इससे उठता हुआ धुआं महल की फजा में यूं मंडलाता रहता था जैसे ज़रतिश्त ने इस महल को अपनी पनाह में ले रखा हो। अलाव अब भी दहक रहा था। इसका धुआं अब भी किसरा के महल की फजा में मंडला रहा था, लेकिन ऐसे लगता था जैसे ये धुआं महल को पनाह में लेने की बजाय खुद पनाह ढूंढ रहा हो। महल जो दूसरों के लिए कभी हैबत का निशान था, अब खुद इस पर हैबत तारी थी। इसकी शान और शौकत पहले जैसी ही लगती थी। जाहो जलाल भी पहले जैसा था, मगर इसके मकीन अब साफ तौर पर महसूस करने लगे थे कि इस महल पर आसेब का असर हो गया है। मौत की दबी दबी हंसी की सिस सिस दिन रात सुनाई देती थी। एक गैबी हाथ किसरा के जवाल की दास्तान उसके खानदान के खून से लिख रहा था। कहाँ वो वक्त के इस तख्त से दूसरों की मौत के परवाने जारी होते थे, कहाँ ये वक्त के उर्द शेर के मरने के बाद इस तख्त पर जो बैठता था वो पुरअसरार तौर पर कत्ल हो जाता था। दो चार सालार थे जो फारिस की लरजती हुई डोलती हुई इमारत को कुछ देर और थामे रखने की कोशिश कर रहे थे।
ایران کی نوخیز حسینائیں اب بھی اس محل میں موجود تھیں، مگر رقص کی ادائیں نہیں تھیں۔ ساز خاموش تھے، نغمے چپ تھے، شراب کی بو پہلے کی طرح موجود تھی مگر اس میں خون کی بو شامل ہو گئی تھی۔ پہلے یہاں عیش و عشرت کے لیے شراب پی جاتی تھی، اب اپنے آپ کو فریب دینے کے لیے اور تلخ حقائق سے فرار کی خاطر جام پر جام چڑھائے جا رہے تھے۔ اب مدائن کا محل تخت و تاج کے حصول کا میدان جنگ بن گیا تھا، در پردہ جوڑ توڑ ہو رہے تھے۔ اسی محل سے خالد رضی اللہ عنہ اور ان کی سپاہ پر طنز کے یہ تیر چلے تھے کہ عرب کے بدوؤں اور لٹیروں کو فارس کی شہنشاہی میں قدم رکھنے کی جرت کیسے ہوئی۔ وہ کبھی واپس نہ جانے کے لیے آئے ہیں، انہیں موت یہاں لے آئی ہے، مگر اب فارسیوں کو خود اپنی شہنشاہی میں قدم جمائے رکھنے کی جرت نہیں ہو رہی تھی۔ دوسروں پر دہشت طاری کرنے والے تخت و تاج پر خالد رضی اللہ عنہ کی اور مدینہ کے مجاہدین کی دہشت طاری ہو گئی تھی۔ مدائن میں اب شکست اور پسپائی کے سوا کوئی خبر نہیں آتی تھی۔ جولائی 633 عیسوی کے ایک روز مدائن میں آتش پرستوں کو اپنی ایک اور شکست کی خبر ملی۔ خبر لانے والا کوئی قاصد نہیں بلکہ حاکم سابات شیرزاد تھا اور اس کے ساتھ اس کی شکست خوردہ فوج کے بے شمار سپاہی تھے۔ ان کا استقبال کسرا کے نامور سالار بہمن جازویہ نے کیا۔ ان کی حالت دیکھ کر ہی وہ جان گیا تھا کہ وہ بہت بری شکست کھا کر آئے ہیں۔ شیرزاد بہمن جازویہ نے کہا، تمہارے پاس ہتھیار بھی نہیں، میں تم سے کیا پوچھوں؟ تمہیں پوچھنا بھی نہیں چاہیے۔ شیرزاد نے تھکی ہاری آواز میں کہا، تم بھی تو ان سے لڑے تھے، کیا تم پسپا نہیں ہوئے تھے؟ کیا تم قلعہ بند نہیں تھے؟ بہمن جازویہ نے کہا، قلعے کے ارد گرد خندق تھی، مسلمان اڑ تو نہیں سکتے، اتنی چوڑی خندق انہوں نے کیسے عبور کر لی؟ شیرزاد نے اسے تفصیل سے بتایا کہ مسلمانوں نے اسے کس طرح شکست دی ہے۔ میرے سالار نہ اہل اور بزدل نکلے، شیرزاد نے کہا، اور مجھ سے یہ غلطی ہوئی کہ میں نے عیسائیوں پر بھروسہ کیا۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ یہ زبردست لڑاکے ہیں، لیکن انہیں معلوم ہی نہیں کہ لڑائی ہوتی کیا ہے۔ تم شاید یہ نہیں دیکھ رہے کہ تم پسپا ہو کر مسلمانوں کو اپنے پیچھے لا رہے ہو، بہمن جازویہ نے کہا، اور تمہیں یہ نہیں معلوم کہ مدائن میں کیا ہو رہا ہے۔ شاہی خاندان تخت کی وراثت پر آپس میں لہو لہان ہو رہا ہے۔ فارس کی آبرو کے محافظ ہم 4 سالار رہ گئے ہیں، اور جب تخت سالاروں کی تحویل میں آ جائے گا تو وہ شاہی خاندان کی طرح ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے، شیرزاد نے کہا، اور رازداری کے لہجے میں کہنے لگا، کیا تم ابھی تک محسوس نہیں کر سکے کہ فارس کی شہنشاہی کا زوال شروع ہو چکا ہے؟ کیا ہمارا سورج ڈوب نہیں رہا؟ شیرزاد بہمن جازویہ نے کہا، اس حلف کو نہ بھولو جو ہم نے زرتشت کے نام پر اٹھایا تھا کہ ہم فارس کو دشمن سے بچانے کے لیے اپنی جانیں قربان کر دیں گے۔ تم نے غلطی کی ہے جو جہاں چلے آئے ہو۔ کہاں جاتا؟ عین التمر، بہمن جازویہ نے کہا، عین التمر ابھی محفوظ ہے، بلکہ یہ ہمارا ایک محفوظ اڈا ہے۔ قلعہ دار مہران بن بہرام لڑنا اور لڑانا جانتا ہے۔ اطلاع ملی ہے کہ اس نے چند ایک بدوی قبیلوں کو بھی عین التمر میں اکٹھا کر لیا ہے۔ اگر مسلمانوں نے ادھر رخ کیا تو ایسے ہی ہوگا جیسے وہ پہاڑ سے ٹکرائے ہوں۔ میں ان میں پسپا ہونے کی بھی ہمت نہیں ہوگی۔ وہ مسلسل لڑتے آ رہے ہیں، وہ جنات تو نہیں، آخر انسان ہیں، ان میں پہلے والا دم خم نہیں رہا۔ لیکن میں نے انہیں تازہ دم پایا ہے، شیرزاد نے کہا، میں نے ان میں تھکن اور کم ہمتی کے کوئی آثار نہیں دیکھے، اور بہمن مجھے شک ہوتا ہے جیسے وہ نشے میں بدمست تھے۔ ایسی بے جگری سے وہی لڑ سکتا ہے جس نے کوئی نشہ پی رکھا ہو۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ ان کا عقیدہ صحیح ہے، بہمن جازویہ نے کہا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ ان پر اپنے عقیدے کا نشہ طاری ہے۔ ہم اپنی سپاہ میں یہ ذہنی کیفیت پیدا نہیں کر سکتے۔ تم کہہ رہے تھے کہ مجھے عین التمر چلے جانا چاہیے، شیرزاد نے کہا، کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ میں تمہارے ساتھ رہوں اور اپنی سپاہ کو منظم کر لیں، پھر مسلمانوں پر جوابی حملے کی تیاری کریں؟ اب تمہارا عین التمر جانا بھی ٹھیک نہیں، بہمن جازویہ نے کہا، ہمیں سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا پڑے گا۔ عین التمر انبار کے جنوب میں فرات کے مشرقی کنارے سے کئی میل دور ہٹ کر انبار کی طرح ایک بڑا تجارتی مرکز ہوا کرتا تھا۔ آج صرف ایک چشمہ اس کی نشانی رہ گئی ہے۔ اس زمانے میں اس شہر کا تجارتی رابطہ دنیا کے چند ایک دوسرے ملکوں کے ساتھ بھی تھا۔ قلعہ مضبوط اور شاندار تھا۔ وہاں کا حاکم اور قلعہ دار ایک فارسی سالار مہران بن بہرام چوبین تھا۔ مہران دیکھ رہا تھا کہ مسلمان فارس کی فوج کو ہر میدان میں شکست دیتے آ رہے ہیں، اور جو قلعہ ان کے راستے میں آتا ہے وہ ریت کا گھروندہ ثابت ہوتا ہے۔ اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ مسلمانوں کو شکست دے کر فارس کی تاریخ میں نام پیدا کرے گا۔ اس نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ فارس کی فوج مسلمانوں کو روکنے میں نہ صرف ناکام رہی ہے بلکہ سپاہیوں نے اپنے اوپر مسلمانوں کی دہشت طاری کر لی ہے۔ اس خطرے کو ختم کرنے اور اپنی نفری بڑھانے کے لیے اس نے عیسائی اور دیگر عقیدوں کے قبیلوں کو عین التمر میں اکٹھا کر لیا تھا۔ ان میں بنی تغلب، نمر اور ایاد کے قبیلے خاص طور پر قابل ذکر تھے۔ یہ سب عرب کے بدو تھے۔ ان کے سردار عقا بن ابی عقا اور حزیل تھے۔ یہ دونوں اس وقت کے مانے ہوئے جنگجو تھے۔ یہ قبیلے کسرا کی رعایا تھے۔ ایک تو وہ خود اپنے آقاؤں کو خوش کرنا چاہتے تھے، دوسرے یہ کہ مہران بن بہرام نے انہیں بہت زیادہ مراعات اور انعام دینے کا وعدہ کیا تھا اور فارس سے وفاداری
की तीसरी वजह ये थी कि उन कबीलों के सरदारों और दीगर बड़ों को एहसास था कि मुसलमान सिर्फ मुल्क फतह करने नहीं आए बल्कि वो उनके अकीदों पर हमला करने आए हैं और उन पर अपना अकीदा मुसल्लत करेंगे। उस रात ऐन-उत-तिमर में बहुत बड़ी ज़ियाफत दी गई। ये जश्न का समा था। ईरान की बड़ी हसीन नाचने और गाने वालियां अपने फन का मुजाहिरा कर रही थी। ये ज़ियाफत उन बदवी कबीलों के सरदारों और सरकर्दा अफराद के एजाज में दी गई थी। शराब पानी की तरह बह रही थी। उन बद्दुओं ने ऐसी ज़ियाफत और ऐसी अय्याशी कभी ख्वाब में भी नहीं देखी थी। बड़ी खूबसूरत और जवान औरतें उन्हें शराब पिला रही थीं और उनके साथ फौहश हरकतें भी कर रही थीं। मौरखों ने लिखा है कि इस कैफियत में जब उन पर शराब और औरत का नशा तारी था, बदवी कबीलों के एक सरदार अका बिन अबी अका ने मेहरान बिन बहराम से कहा कि वो अपनी फौज को पीछे रखे और बदवी कबीले आगे जाकर मुसलमानों को ऐन-उत-तिमर से दूर जाकर रोकेंगे। अगर तुम ऐसा ही बेहतर समझते हो तो मैं एतराज नहीं करूंगा, मेहरान बिन बहराम ने कहा।